बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। सोवियत यूनियन टूट गया, क्या अमेरिका भी इसी रास्ते पे चल पड़ा है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो अक्सर पूछा जा रहा है। 31 दिसंबर 1991 दुनिया की सबसे ताकतवर सुपर पावर, जिसके पास हजारों एटमी हथियार, लाखों फौजी और आधी दुनिया पर असर रसूख, अचानक नक्शे से गायब हो गए। तो फिर सबसे पहले हम बात करते हैं कि वो क्या वजूहात थीं जिसकी वजह से सोवियत यूनियन टूटा। 1945 के बाद सोवियत यूनियन दुनिया की दो सुपर पावर्स में से एक था। इसकी मईशत दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत समझी जाती थी। इसके ज़ेरे असर मशरक़ी यूरोप के दर्जनों ममालिक थे और वो खिला में यानी स्पेस में अमेरिका को बड़ी टक्कर दे रहा था, उसका बड़ा हरीफ था। लेकिन ताकत का ये महल अंदर से कमज़ोर होना शुरू हो गया और उसकी वजूहात में से सबसे पहली वजह मईशत का जमूद। इकॉनमी, रियासत हर चीज़ चलाती थी व्यूअर्स, कोई मुकाबला नहीं था, कोई कंपटीशन नहीं था, कारकर्दगी गिरती गई, टेक्नोलॉजी में मगरिब आगे निकल गया और 1980 तक सनती पैदावार सुस्त पड़ गई सोवियत यूनियन के अंदर। उसकी दूसरी बड़ी वजह जो शायद आखिरी कील भी साबित हो रही थी वो थी अफ़गानिस्तान में जंग। 1979 से 1989 तक जारी रहने वाली जंग ने सोवियत यूनियन को अरबों डॉलर का नुकसान पहुंचाया। 10 साल की जंग में सोवियत यूनियन पे बहुत बड़ा मुआशी बोझ बना। हज़ारों फौजी मारे गए, अवाम जंग से तंग आ गए। और तीसरी बड़ी वजह अमेरिका के साथ असले की दौड़ थी। सोवियत यूनियन अपने जीडीपी का एक बड़ा हिस्सा दिफा पे खर्च कर रहा था, जबकि आम मईशत, आम इकॉनमी, आम आदमी की इकॉनमी कमज़ोर हो रही थी। और चौथी वजह उस वक्त के सदर गोर्बाचोव की इस्लाहात थी। पेरेस्ट्रॉइका और ग्लासनोस्ट, इन दो इस्लाहात के पैकेज ने निज़ाम को बेहतर बनाने की कोशिश तो की, लेकिन उसका एक नुकसान ये हुआ कि इन्हीं इस्लाहात ने अवाम को हुकूमत पर तनकीद और आज़ादी का मौका भी दिया। आखिरकार मुख्तलिफ जो स्टेट्स थीं सोवियत यूनियन के साथ, उन्होंने आज़ादी का मुतालबा करना शुरू कर दिया और 25 दिसंबर 1991 यानी 25 दिसंबर 1991 को सोवियत यूनियन ख़त्म हो गया। अब हम इन्हीं वजूहात को रिप्लिका करते हैं इनका और देखते हैं कि क्या अमेरिका में भी ऐसी ही अलामात मौजूद हैं। और ये है असल सवाल, क्या अमेरिका भी इन्हीं मसाइल का शिकार है? कुछ माहिरीन कहते हैं कि चंद मुमासलतें मौजूद हैं। सबसे पहले कौमी कर्ज, जो उनके ऊपर नेशनल लोन है। अमेरिका का विफाकी कर्ज अब 37 ट्रिलियन डॉलर से तजावज़ कर गया, जो कि उसकी तारीख का बुलंद तरीन कर्ज है और बुलंद तरीन सतहों में शुमार होता है। दूसरी जो चीज़ है वो सियासी तकसीम। अमरीकी सियासत में अब शदीद पोलराइजेशन बढ़ रही है। इंतखाबात के नताइज पर तनाज़ात, कांग्रेस में तअत्तुल और माशरती तकसीम ने हुकूमती फ़ैसलों को मुश्किल बना दिया है। और आप ये देखें कि पिछले कई इलेक्शंस में धांधली के सवालात उठते हैं कुछ स्टेट्स के अंदर। फिर आलमी ताकतों का चैलेंज, जिस तरह रशिया को मुख्तलिफ चैलेंजेस आलमी ताकतों से दरपेश थे, ख़ास तौर पे अमेरिका और यूरोप से, इसी तरह आज चीन दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत बन चुका है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, 5G, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, नायाब मादनियात और मैन्युफैक्चरिंग में इसकी पेशरफ्त ने आलमी ताकत का तवाज़ुन बदलना शुरू कर दिया। और फिर जंगों की तरफ आते हैं, तो जैसे सोवियत यूनियन ने अफ़गानिस्तान में जंगें लड़ी, इसी तरह अमेरिका भी अफ़गानिस्तान और इराक जंगों पर खरबों डॉलर खर्च कर चुका था। बहुत से माहिरीन ने इन जंगों का मवाजना सोवियत यूनियन की अफ़गान जंग से भी किया है।
اگرچہ دونوں کی تاریخ اور معاشی حالات مختلف ہیں، لیکن اگر دیکھا جائے تو جس طرح سوویت یونین نے کھربوں ڈالرز وہاں لٹائے، اسی طرح امریکہ نے کھربوں ڈالرز ان جنگوں پہ لٹائے۔ پھر اندرونی عدم اعتماد، مسٹرسٹ ہے۔ رائے عامہ کے کئی سرویز کے مطابق وفاقی اداروں پر عوامی اعتماد گزشتہ دہائیوں کے مقابلے میں بہت کم ہوا ہے۔ لیکن امریکہ اور سوویت یونین میں ایک بنیادی فرق ہے، اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں کہ یہاں سب سے اہم بات یہ ہے کہ کافی ماہرین اس خیال سے اتفاق نہیں کرتے کہ امریکہ لازماً سوویت یونین جیسا انجام ہی دیکھے گا۔ کیوں؟ کیونکہ دونوں کے نظام میں بنیادی فرق ہے۔ امریکہ میں نجی شعبہ کام کرتا ہے، انوویشن ہے، سرمایہ کاری بہت زیادہ ہے، عالمی سرمایہ اس کے اوپر امریکہ کا کنٹرول قائم ہے اور مضبوط کنٹرول ہے، اور ڈالر کی عالمی حیثیت جس کا ذکر ہم ایک پہلے ویلاگ میں بھی بڑی تفصیل سے کر چکے ہیں، اب بھی اسے غیر معمولی طاقت دیتے ہیں۔ دنیا کے بڑے سرمایہ کار اب بھی امریکی منڈیوں کو نسبتاً محفوظ سمجھتے ہیں۔ امریکہ کے پاس دنیا کی سب سے بڑی معیشت اب بھی موجود ہے، سب سے بڑی فوجی صلاحیتوں میں سے ایک، یعنی بہت اعلیٰ یونیورسٹیز بھی ہیں، جدید ٹیکنالوجی اور عالمی مالیاتی نظام میں امریکہ کا ابھی بھی مرکزی کردار ہے۔ اب یہ وہ عوامل ہیں جو سوویت یونین کے پاس اپنی آخری دہائی میں موجود نہیں تھے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ مماثلت آگے نہیں آ سکتی۔ جس طرح سے امریکہ کے اوپر قرض پڑ رہے ہیں، جس طرح سے اس کا کنٹرول جا رہا ہے، تو کسی نہ کسی حد تک یہ چیز کہی جا سکتی ہے کہ امریکہ کا عالمی نظام پر جو کنٹرول ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہو رہا ہے۔ اب سوال یہ ہے ویورز کہ کیا امریکہ بھی سوویت یونین کی طرح ختم ہو جائے گا؟ زیادہ تر سنجیدہ ماہرین اس بات کی پیش گوئی نہیں کرتے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ امریکہ قریب مستقبل میں سوویت یونین کی طرح اچانک نہیں ٹوٹے گا۔ یہی بات میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ قریب مستقبل میں شاید یہ امکان نہ ہو، لیکن یہ امکان موجود ہے۔ البتہ بہت سے تجزیہ کار یہ کہتے ہیں کہ دنیا یونی پولر ورلڈ سے ملٹی پولر ورلڈ کی طرف، نظام کی طرف جا رہی ہے، جہاں امریکہ کے ساتھ چین، یورپ اور خطے کی دوسری طاقتیں اہم کردار ادا کریں گی، رشیا کے سمیت۔ اصل سوال امریکہ کے خاتمے کا نہیں، بلکہ عالمی طاقت کے توازن میں تبدیلی کا ہے۔ تاریخ ایک بات ہمیں ضرور سکھاتی، کوئی بھی طاقت ہمیشہ کے لیے ناقابل شکست نہیں رہتی۔ سوویت یونین اس کی بڑی مثال ہے، لیکن تاریخ کبھی ایک جیسی نہیں دہرائی جاتی۔ ضروری نہیں کہ امریکہ کا انجام بالکل اسی طرح ہو جس طرح سوویت یونین کا ہے، لیکن طاقت مسلسل قائم نہیں رہتی۔ امریکہ کو آج جن چیلنجز کا سامنا ہے وہ حقیقی چیلنج، مگر اس کی معیشت، ادارے، ٹیکنالوجی اور عالمی مالیاتی کردار اسے سوویت یونین سے مختلف بتاتا ہے۔ تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا امریکہ اپنی برتری برقرار رکھ سکے گا؟ کیا دنیا ایک نئے عالمی نظام کی طرف بڑھ رہی ہے؟ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور لکھیے گا، اور یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں اگر اس دہائی میں امریکہ اپنی پاور نہیں لوز کرے گا تو اسے اپنی پاور لوز کرنے میں کتنا عرصہ لگ سکتا ہے اگر حالات اسی نہج کی طرف جاتے رہے۔ اور ویورز، اگر آپ ایسی تحقیقی اور حقائق پہ مبنی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور ویلاگ ختم کرنے سے پہلے فوکس وتھ تصدق گیلانی اس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، تاکہ آپ کے پاس ہماری طرف سے تحقیقاتی اور حقائق پہ مبنی ویلاگز ٹائملی پہنچتے رہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔